इंसाफ की फराहमी में रुकावटें, मुकदमात इल्तिवा का शिकार, जिम्मेदार कौन, इन्हीं मौज़ूआत पर बात करने के लिए आज हम पेशावर में सीनियर कानूनदान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मैडम जोहरा दुरानी साहिबा के साथ आपके चैम्बर में मौजूद हैं। कायद का पाकिस्तान, हमारी पहचान पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी थैंक हैं यू मैडम? सो मच, थैंक यू कि आपने मुझे इतनी इज्जत दी और आए थैंक यू। और इतने अहम टॉपिक के बात करने के लिए आपने मुझे मौका दिया। हमारे नाजरीन के लिए आपका इब्तिदाई तारुफ। जनाब, मेरा पूरा नाम जोहरा दुरानी एडवोकेट है और कहाँ से ताल्लुक रखती हैं मेरा मैडम? ताल्लुक जो है बेसिकली पेशावर से ही है। अपनी इब्तिदाई तालीम के बारे इब्तिदाई में तालीम पेशावर के साथ ही मुल्हका इलाका है तरना फार्म, जी वहाँ से मैंने इब्तिदाई तालीम अपनी FSC तक की। फिर आ गए सिटी में और इसमें सिटी डिस्ट्रिक्ट में ग्रेजुएशन की जी और उसके बाद लॉ कॉलेज इंस्टीट्यूट ऑफ लीगल स्टडी काजी जमील, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अटॉर्नी जनरल भी रह चुके हैं, अल्लाह उनको। कौन से सन में गया? सन 2007 से 2010 में मेरी LLB की डिग्री 10 में कंप्लीट हुई है जी और फिर उसके बाद 11 में 10 के एंड में आए और 11 में लाइसेंस लिए। मैडम, माजी और मौजूदा निज़ाम तालीम के बारे में आपकी क्या राय है? अगर माजी में देखा जाए तो तालीम हमारी किताब से रिलेटेड थी। आज की जो तालीम है वो चैट GPT से है जी और वो तमाम चीजें उनके हाथ में थ्रू डिजिटल आ चुकी हैं। हमने रिसर्च पे जाना था, हमने बुक खोलनी थी, हमने तमाम चीजें टेबल पे अपने लिए देख के करनी थी। आज जो भी है उनके हाथ में मौजूद है। लैपटॉप में अगर एक क्लिक करें, मोबाइल में एक क्लिक करें, तमाम चीजें उनके हाथ में आ जाती हैं। तालीम सेहत कौम का बुनियादी हक। बजट के मौके पे तालीम सेहत और कौम को नजरअंदाज करने की वजह क्या है? अवेयरनेस। क्यों? जिस कौम में तालीम के लिए मुख्तस बजट कम हो, हेल्थ के लिए कम, वो तरक्की के राह पे कैसे गामजन हो? जी तालीम का मयार अपना आप देख लें जनाब। अभी जो हालिया रिजल्ट निकला है जी मैट्रिक का, उसको आप कंपेयर करें कि इस्लामियात जो बेसिक है हमारी, वो हर घर में हर बच्चे को जब पैदा होता है तो दीन से उसको सिखाया जाता है, उसूल कलमे की बुनियाद से शुरू होती है और उसमें कितने स्टूडेंट फेल हुए वो आपके सामने जी है। बिल्कुल। कहाँ पे ये नजरअंदाज हो रहा है? वही बात जैसे आपने तालीम की कही, ये डिजिटल दौर, मोबाइल, मीडिया और समझती हैं कि जब से प्राइवेट तालीम रोज पर आई है, प्राइवेट तालीम का राज, रट्टा सिस्टम, नई नस्ल का मुस्तकबिल क्या है? रट्टा सिस्टम, यही बात है। बच्चे को दौड़ में लगा दिया है नंबरों की। बच्चे को ये नहीं कहा गया है कि आपने समझना है, जी समझने से उसको नंबरों की दौड़ में लगा दिया, रट्टा लगा के आपने बस नंबर लेने हैं और इस दौड़ में शामिल हो जाना है और आपने ग्रेड लेने हैं और आपने आगे जाना है। उसको यही, अगर हम बाहर के ममालिक में देखें उनके तालीमी निज़ाम को देखें तो उनमें ये सिस्टम नहीं है। आजकल तो बैग लाद के बच्चों को इनको भेज दिया जाता है, एक्स्ट्रा बोर्ड दिया जाता है, एक्स्ट्रा डायरीज दी जाती हैं सिर्फ फीसों के लिए। जी ये जो खामियां पाई जा रही हैं निज़ाम तालीम में, इनको कैसे दूर किया जाए और निज़ाम तालीम को कैसे फहाल बनाया जाए? सबसे पहले तो मैं यही कहूंगी कि ये जो मनी गेम शुरू हो गया, प्राइवेट स्कूल आएंगे, इनको खत्म करके एक लेवल आना चाहिए। तमाम दुनिया में तालीम का एक लेवल है। सरकारी और निजी का, वो प्राइवेट का सेक्टर नहीं है, बस एक तालीम है। यहाँ प्राइवेट का एक अलग शुरू हो गया है, सरकारी का अलग शुरू, सिलेबस तमाम एक हो जाए। सरकारी तमाम जितने स्कूल है सरकार के हाथ में आ जाए और उनको लेवल टीचर्स को ट्रेन किया जाए, वेल ट्रेन वेल एजुकेट टीचर आएंगे तो ही ये निज़ाम दुरुस्त होगा। आपकी तरफ मैडम वापस आते हैं। 2007 से 2010 तक आपने लॉ की डिग्री हासिल की। शोबे वकालत की तरफ रुझान कैसे हुआ? इत्तेफाकी तौर पर आई या बाय चॉइस? अगर सच पूछे तो मुझे शोबे वकालत से कोई दिलचस्पी नहीं थी। राइट। मुझे टीचर साइड पे जाना था और ये जो शौक था, ये मेरी ये कहूंगी कि बड़ी सिस्टर है जी। उसका शौक था, वो मुझे लेकर आई है। फिर जब मैंने 2013 में हाई कोर्ट का लाइसेंस ले लिया तब भी मुझे इतना इंटरेस्ट है।
اگر میرے کیریئر کا وکالت کے کیریئر کا آغاز دیکھے تو 2014 سے شروع ہوا. ہم 2 فیمیل تھی اپنے علاقے سے نکلے, پہلے ہم 2 فیمیل تھی. جو یہاں آپ نے نام سنا ہوگا چغل پورہ کی سائڈ سے لے کے آپ نوشہرہ تک چلے جائیں, کوئی ایسی سکسیسفل فیمیل نہیں تھی. ہم دونوں علاقے سے نکلے ہیں, ہم بیکورڈ علاقے سے نکلے, ہم نے اسٹرگل کیا, ہم نے تعلیم کی. اس کی بیک پہ ہمارے والدین اور سب سے بڑا ہاتھ میری بڑی سسٹر کا تھا. کہا جاتا ہے کہ کسی بھی شعبے میں خواتین کو بڑی دشواریاں پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں. کیا اس پروفیشن میں آپ کو کن مراحل اور کن پریشانیوں سے گزرنا پڑا؟ بہت زیادہ پریشان. ایک دوسرا آپ پختون کلچر, پھر آپ کا اتنا بولڈ فیلڈ میں آنا, پھر بولڈ فیلڈ میں آپ نے فیملی سائڈ جیسے وہ سائڈ میں کرمنل سائڈ پہ آنا, اور پھر کرمنل میں نارکوٹک سائڈ پہ آنا. مجھے تو بہت ٹف ٹائم دیا گیا, میں نے بہت اسٹرگل کی. پھر میں اسی فیلڈ میں اپنے ساتھ اپنے بھائی کو لے آئی, اس کو ایز اے جونیئر ٹرین کیا, پھر اس کو ہائی کورٹ کا وکیل, پھر اس کو اچھا وکیل بنانا. اور جتنی ہرڈلس میں نے کہا ہم نے فیس کیے اس میں شاید کہ کسی نے کی ہو, کیونکہ یہاں گروپنگ ہے اور ان کو توڑنا, اور وہاں ایک جونیئر فیمیل کا کھڑا ہونا. اور اس اسٹرگل میں اتنی آگے گئی کہ لا منسٹری تک گئی, اور ان کے جو وہاں گروپنگ تھی میں نے ان کو توڑا ہے, اور تمام جونیئرز کے لیے میں نے راستہ اوپن کیا. اگر آپ بازی کی بات کی جائے آپ کے کیریئر کی, جب آپ نے اپنی پریکٹس کا آغاز شروع کیا تو آپ کے استاد محترم کون تھے؟ میرے اگر انیشیلی آیا جائے تو جو ٹرائل کورٹ کا اور ڈسٹرکٹ کورٹ کا جسے ہم کہتے ہیں لائسنس لیا, تو اٹارنی جنرل اس وقت اٹارنی جنرل جو تھے قاضی محمد جمیل صاحب مرحوم, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, وہ تھے میرے. پھر وہ ریٹ سائٹ پہ ہوتے تھے, وہ کانسٹیٹیوشن بابا کانسٹیٹیوشن ہم سے کہتے تھے. پھر مجھے ذرا شوق ہوا تھا کرمنل کا, تو پھر میں نے حضر حیات خزانہ صاحب, آج اگر زہرہ ہے اور آج اگر میرا چیمبر ہے اور آج اگر میری وکالت ہے, تو اللہ کے بعد میرے سینئر حضر حیات خزانہ صاحب. میڈم آپ نے ان دونوں شخصیات کو تربیت کے حوالے سے کیسا پایا؟ بہترین. اگر دیکھا جائے تو قاضی صاحب تو ایک پلر تھے, وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. اٹارنی جنرل آف پاکستان, پیپل پارٹی کے ایک سربراہ, اور پھر وہاں اس نے لا کالج, وہاں سے ہماری اس نے ٹریننگ شروع کر دی. ہم نے اس کو آئیڈیالائز کیا, تبھی پھر وکالت نے اس کو جوائن کیا. پھر جب کرمنل سائڈ پہ آئی تو حضر حیات خزانہ صاحب اور اس کا چیمبر کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے جناب. اور وہ پھر جہاں سے اس نے اپنے مطلب جس میں کہوں گی کہ جس چیمبر سے اس نے سیکھا وہ جسٹس اشتیاق صاحب کا ہے. تو وہاں تو سب سے پہلے ہمیں ارننگ نہیں ایتھکس سکھائی جاتی ہے, رکھ رکھاؤ سکھایا جاتا ہے, اٹھنا بیٹھنا سکھایا جاتا ہے. پھر ہمیں سکھایا جاتا ہے کہ وکالت کے اصول کیا ہے, پھر اس کے بعد ہم وکالت میں انٹر ہوتے ہیں. جیسے کہ ابھی آپ نے ذکر کیا کہ آپ نے ان 2 شخصیات سے تعلیم اور تربیت حاصل کی اور آپ اعلیٰ مقام تک جا پہنچی ہیں. نئے آنے والے وکلا اپنی سینئر کی پریکٹس سے نالاں نظر آتے ہیں, شارٹ کٹ چاہتے ہیں. کیا سکھانے والے ختم ہوتے جا رہے ہیں یا سیکھنے والے ختم ہوتے جا رہے ہیں؟ سیکھنے والے ختم ہوتے جا رہے ہیں. ایزی کم ہے, چیٹ جی پی ٹی ہے, اس پہ ایک ایشو ڈال دیا, پوائنٹس لے لیے, کھڑے ہو گئے. ریسرچ ختم ہوتی جا رہی ہے. جب تک ریسرچ اور محنت ختم ہوگی تو شارٹ کم آئے گا, ایزی کم آئے گا, تو پھر محنت نہیں ہوگی. جب محنت نہیں ہوگی تو سکسیس. کبھی بار کی سیاست میں آپ نے حصہ لیا؟ میں نے آپ کو کہا نا پہلے, میں اپنی سسٹر کی چوائس پہ آئی. ابھی میرا یہ اتنا مطلب جنون ہے, وکالت جنون میری بن گئی ہے, تو اس سے مجھے اور ادروائز ٹائم ہی نہیں ملتا. ہاں میں نے اپنی ایسوسیٹ کو باہر کی سیاست میں ان کا الیکشن کی طرف ان کو کیا تھا, انہوں نے سکسیسفل بہت اچھے ووٹس کے ساتھ آئی ہیں. بیسکلی اگر میں دیکھوں تو میرا جمعیت علماء اسلام کے ساتھ وابستگی ہے اسٹوڈنٹ ٹائم سے. اور اگر ادروائز بھی دیکھا جائے تو سیاست میں نے تھوڑا بہت اپنا حصہ ڈالا ہے. میں 5 سال ڈسٹرکٹ ممبر رہی ہوں یہاں کی. یہ جو ابھی ہمارے میئر صاحب ہیں ان کے ساتھ اپوزیشن میں ہم رہے ہیں, اور بہت اچھا وقت رہا ہے سیاست میں. تو ابھی فی الحال ارادہ نہیں ہے وکالت پہ فوکس کرنے کا ہے. جیسے کہ ابھی آپ نے فرمایا کہ آپ پولیٹیکل سائڈ کا بھی حصہ رہی ہیں, جے یو آئی اور دیگر پارٹیوں میں کیا فرق محسوس کرتی ہیں؟ جو میں نے فیل کیا ہے, تمام پارٹی میرے لیے قابل احترام ہے, لیکن یہاں پہ اگر فیمیل کا
देखा जाए तो बहुत रिस्पेक्ट बहुत हर पार्टी में है, लेकिन मैंने जो अपनी ज़ात के हद तक डिस्ट्रिक्ट मेंबर बीइंग डिस्ट्रिक्ट मेंबर रही हूँ, बहुत रिगार्ड बहुत रिस्पेक्ट, हमें कोई इशू क्रिएट नहीं होता और यहाँ एक दीन और दुनिया दोनों को लेके चला जाता है। आजकल किन मुकदमात पर आपकी प्रैक्टिस जारी है? मेरे क्रिमिनल साइड पे नारकोटिक साइड है। बार की क़यादत की खिदमत पर सवालिया निशान। पेशावर बार हो या हाईकोर्ट बार, आप क्या समझते हैं कि बार की क़यादत मुंतखब होने के बाद अपने ही ज़ाती मफादात के खातिर झुक जाती है, बिक जाती है, जिसकी वजह से ये मसाइल पैदा होते हैं? ज़ाती मफादात तो मैं नहीं कहूँगी, इश्यूज आ जाते हैं बहुत से, इसमें बहुत से इश्यूज क्रिएट हो जाते हैं और फिर पार्टीज के इशू, वकालत के इशू, इस वजह से अगर आप देखें तो स्टिल हमारा जो बार का इलेक्शन अप्रैल में होना था वो स्टिल पेंडिंग है, डिस्ट्रिक्ट बार का भी नहीं हुआ, हाई कोर्ट बार का भी नहीं हुआ। वकला जो पहले वेलफेयर के लिए सियासत करते थे वो अब वेलफेयर वकला की नहीं है, वो पार्टी बेस हो गई है, सीट के लिए हो गई है। वकील है मैडम, आपके नजदीक वकला के चंद और बड़े मसाइल क्या है? सबसे पहले तो मैं अपनी फीमेल की बात करूंगी, जो यंग लॉयर है उनको बहुत सी हर्डल्स क्रिएट होती है, फीमेल को बहुत से, या इस पेशे में आते हुए बहुत से मसले मसाइल, चैम्बर ज्वाइन करना, अच्छा चैम्बर ज्वाइन करना, फिर उनकी ऐसी ग्रोथ करना, उनको अपॉर्चुनिटी देना, अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाती। फीमेल को अगर अपॉर्चुनिटी दी जाए तो ये तो चीज तमाम दुनिया पे आया है कि फीमेल बहुत काबिल है, जिस शोबे में भी वो नाम कमाती है, मनवाया जाता है, लेकिन उसको अपॉर्चुनिटी कम दी जाती है एज कम्पेयर टू मेल। ट्रस्ट का लेवल थोड़ा सा कम किया जाता है, हालांकि फीमेल बहुत काबिल है, उनको अपॉर्चुनिटी दी जाए, उनको आगे बढ़ाया जाए। अगर मैं अपने चैम्बर की बात करूं तो प्योरली हम फीमेल को प्रमोट करते हैं। राइट मैडम, क्या आपकी पेशावर बार, हाई कोर्ट बार कंप्यूटराइज्ड है? अगर कंप्यूटराइज्ड है तो चेक एंड बैलेंस नजर नहीं आता, जाली वकला की भरमार पाई जा रही है, आप जैसी प्रोफेशनल शख्सियत पूरी तरह मुतासिर होती हैं। जाली वकला की भरमार को कैसे रोका जाए, बायोमेट्रिक सिस्टम कैसे मुताबिक कराया जाए? मैं कहती स्क्रूटनी की जाए, बायोमेट्रिक सिस्टम किया जाए। जब बायोमेट्रिक सिस्टम हो जाएगा, डिग्रियों की वेरिफिकेशन हो जाएगी, तो ये जो इशू चल रहा है तमाम पाकिस्तान में खत्म हो जाएगा थ्रू बायोमेट्रिक सिस्टम। तमाम दुनिया में नहीं है, लेकिन इशू क्रिएट हो रहा है। किसी की 25 साल प्रैक्टिस है, किसी की 30 साल प्रैक्टिस है, और आगे से देखते हैं तो उसकी डिग्री जेली होती है। किसी ने बेअदबी माफ के साथ कराची से ली होती है, पता नहीं चल रहा डिग्रियां कहाँ से आ रही हैं, लेकिन प्रैक्टिस हो रही है, लेकिन वेरिफिकेशन नहीं हो रही है। तो हमारा किरदार, जो हम अपने नुमाइंदे इलेक्ट करते हैं 5 साल के लिए, जो आते हैं, चाहे वो पंजाब बार कौंसल हो, चाहे वो सिंध बार कौंसल हो, चाहे वो कराची बार कौंसल हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा बार कौंसल हो, इन्होंने मिल के एक ऐसा लाएअमल तरतीब देना है जिसकी बुनियाद पे ये जेली डिग्रियां का खात्मा हो। और मेरी नजर में ये बायोमेट्रिक सिस्टम के थ्रू ही होगा। आजकल देखने में आ रहा है काले कोट की पामाली की जा रही है, वकला की आवाज को दबाने की कोशिश की जा रही है। क्या वकला के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई कानून साजी है, और केपी के बार कौंसिल की क्या खिदमत है? बिल्कुल, वकला के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून भी मौजूद है, सब कुछ मौजूद है, लेकिन यहाँ ये है कि यूनिटी नहीं है। यहाँ यूनिटी कैसे पैदा की जाए? यूनिटी ये है कि पार्टी को हटा के, वकला तो काला कोट है, उस पे पार्टी बेस नहीं होना चाहिए। यहाँ पार्टीज इन्वॉल्व हो गए, जब से ये पार्टीज इन्वॉल्व हुई है तो वो हमारी यूनिटी थोड़ी सी कमजोर होगी, इसकी वजह से ये इशू क्रिएट हो रहे हैं। बार की क़यादत की खिदमत नजर नहीं आती, वकला के बेतहाशा मसाइल पाए जा रहे हैं, जिसमें चैम्बर, ख़वातीन चैम्बर्स के हवाले से भी हैं और बार के हवाले से भी हैं, पार्किंग के बड़े मसाइल देखने में आए हैं। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी? पार्किंग का तो इशू इंशाल्लाह बहुत जल्दी इशू सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि बहुत बड़ी पार्किंग बना रहे हैं, उस पे काम शुरू है। हालांकि और बार के अगर इश्यूज देखे जाए तो निगलेक्ट हो रही है बार। अगर हम बैक टू 2013 जाए, जैसे जस्टिस इश्तियाक साहब हमारे सदर थे और कलीम साहब हमारे वीपी थे, कोई इशू नहीं था। 14 में भी कोई, ये अभी रिसेंटली इशू क्रिएट्स हो गए। और आपके इसी चैनल के तवज्जुह से एक बात मैं यहाँ हाईलाइट करनी चाहती हूँ कि जो बार भी हाई कोर्ट की आती है, हमारे यहाँ 2 बारूम्स है और मेल के तो 3-4 है। जो भी आते हैं तो ये सीनियर बारूम जिसे हम कहते हैं, जो जस्टिस नुसरत हिलाली साहिबा ने
ہی لیا تھا اور بہت زور سے مشکلات سے لیا تھا. آ کے اس کو ہی توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے اور بار بار کبھی کہتے ہیں کہ یہاں واش رومس بناتے ہیں, کبھی کہتے ہیں کہ ہمیں اس کی ضرورت ہے. جب وکلا کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور سینئر وکلا یہاں سپریم کورٹ کے آ کے بیٹھتے ہیں تو اس کو توڑنے کی کوئی وجہ ہی نہیں بنتی. پھر ہم سٹرگل شروع کر دیتے ہیں, پھر ہم بار کے اپلیکیشن موو کرتے ہیں, چیف کو بیچ میں انوالو کیا جاتا ہے. اس دفعہ تو چیف کو بھی انوالو کیا گیا, ان کے پاس بھی ہم پھر پورا وفد گیا, پھر جسٹس مسترت ہلالی صاحبہ کے پاس گئے, پھر ان کی توسط سے ہمارے جو موجودہ صدر صاحب ہے ان سے پھر نیگوسیشن, پھر وہ معاملہ تھوڑا سا ہمارا سورٹ آؤٹ ہوا. تو میری یہی سبمیشن ہے کہ ان ایشوز کو دیکھا جائے, ان ایشو کو نظر انداز نہ کیا جائے, فیمیل کے ایشوز کو دیکھا جائے. ذمہ داریاں بار کی قیادت کی یا کے پی کے بار کونسل کی یا وزارت قانون کی؟ دیکھیں یہ ایک ہاتھ ہے. اگر کے پی بار کونسل, اگر ہمارا بار ایسوسیشن یہ ایک چیز اٹھائے گا تو جا کے لا منسٹری اور لا اس تک جائے گا. یہ چیز نیگلیکٹ ہو رہی ہے ٹائم اینڈ اگین, پہلے نہیں ہوتی تھی, ابھی یہ ریسنٹلی چند سالوں میں ہو رہی ہے, تو اس پہ ہوم ورک کرنا چاہیے. میں تو یہ سجیسٹ کروں گی. کہا جاتا ہے کہ بار مظہر کا کردار ادا کرتی ہے. بینچ اور بار میں تصادم پیدا ہو جاتے ہیں, بینچ اور بار کے درمیان تصادم کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ بینچ اور بار میں پہلے تصادم نہیں تھے, ابھی ہو رہے ہیں. ابھی کچھ ایشوز کی وجہ سے, میں وہی کہتی ہوں کہ تربیت, جی ہم نے بڑوں کی عزت کرنی ہے اور ہم نے کرسی کی عزت کرنی ہے. جب ہم ان سے اس ٹون میں اور اس انداز میں بات نہیں کریں گے تو تصادم آئے گی, کیونکہ ہماری ٹریننگ نہیں ہو رہی. جی وکلا صاحبان جتنے بہت احترام کے ساتھ آتے ہیں تو اچھے چیمبرز جوائن نہیں کرتے, ان کی جو ٹون ہوتی ہے ٹورڈ کورٹس وہ نہیں ہوتی, احترام کا لب لہجہ نہیں ہوتا, جس کی وجہ سے ایشوز کریٹ ہو رہے ہیں. تو یہ ذمہ داریاں بار کی قیادت کی ہیں کہ آگاہی مہم شروع کرائی جائے. بالکل آگاہی مہم بھی شروع کرائی جائے. دوسری یہ بتایا جائے کہ یہ جو آپ لوگ آتے ہو جیسے کچہری میں قدم رکھتے ہو اور آپ لوگ کہتے ہو کہ ہمیں وکالت آئے نہ آئے پیسہ آئے, میں کہتی ہوں کہ 5 سال تک پیسے کا نام بھی نہ لو. جب تک آپ وکالت سیکھ نہیں جاتے, آپ کو پتہ نہ ہو کہ کیسے ڈیل کرنا ہے, کیسے آرگیو کرنا ہے, کیسے ریسرچ کرنا ہے, کیسے پریزنٹیشن کرنی ہے, تب تک کیس کو ہاتھ میں لینا اور اسے کرنا ہے. یہ کلائنٹ کے ساتھ اور کیس کے ساتھ ناانصافی ہے. نچلی سطح کی عدالتوں میں فیملی اور سول مقدمات کی بھرمار پائی جاتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان مقدمات کو کیسے نپٹایا جائے؟ یہ ٹائم اینڈ اگین ڈفرینٹ چیزوں پہ مطلب ان پہ کام کیا جا رہا ہے, لیکن وہ فیل ہو جاتے ہیں. جیسے ابھی جسٹس اشتیاق صاحب نے وہ بنائے ہوئے اسپیشل کورٹ بنا لیا سول مقدمات کے لیے, لیکن اس پہ بھی نہیں ہوا. پھر کیسر رشید صاحب اللہ ان کو بخشے, وہ ریڈ کاسٹ لسٹ پہ آ گئے, وہ بھی نہیں ہو رہے. جو کیا جا رہا ہے لیکن اس پہ عمل درآمد کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے. کیسے جو سول اور فیملی سائڈ تو دیکھے تو چلو وہ تو چل رہا ہے, وہ ہو رہے ہیں ڈیسائیڈ. سول جو ہے تو سال سے پینڈنگ ہے, اور پینڈنگ اس پہ کوئی ہوم ورک نہیں کر رہے, اس کی طرف توجہ نہیں دی جا رہی. اسی طرح ہائی کورٹ میں تقریباً 26 لاکھ سے زائد مقدمات التوا کا شکار, سپریم کورٹ آف پاکستان میں 65,000 سے زائد مقدمات زیر التوا پائے جا رہے ہیں. نئے اور پرانے مقدمات کو کیسے نپٹایا جائے؟ اچھا جی, تھوڑا سا یہاں میں آپ لوگوں کی چینل کے تفصل سے ایک بات کرنا چاہوں گی. اگر کرمنل سائڈ پہ آ جائے, میں کرمنل سائڈ کی بات کروں گی تو کیسز پینڈنگ نہیں ہے. شکر الحمدللہ, یہ کریڈٹ ہمارے جو چیف صاحب تھے جسٹس اشتیاق صاحب, ان کو جاتا ہے کہ اگر میں نے آج اپیل لائف جمع کی جو 2 سال میں کھلتی تھی, وہ 2 مہینے میں اوپن ہو جائے گی لائف اپیل. کیوں کہ پینڈنسی انہوں نے ختم کر دی. ہماری کرمنل کی کوئی پینڈنسی نہیں ہے, کرمنل کی کوئی پینڈنسی نہیں ہے. نہ آپ کو 24 کے کیس ملیں گے, نہ آپ کو 25 کے کیس ملیں گے, 26 کے کیسز ہیں. یہ کریڈٹ جاتا ہے جسٹس اشتیاق صاحب کو. انصاف کی فراہمی کے حوالے سے رکاوٹیں کہاں پیش آ جاتی ہیں جس کی وجہ سے مقدمات التوا کا شکار ہو جاتے ہیں؟ جناب, اس میں تو میں یہی کہتی ہوں کہ ایڈجرمنٹ کیسز تیار نہ کرنا, ایڈجرمنٹ کو ختم کرنا چاہیے, اور بیجا سٹرائکس جو آئے دن سٹرائکس ہوتی ہیں, اس کی وجہ سے ایک کیس اگر 2 مہینے بعد کسی کا اسپیشلی سول لگتا ہے اور اس دن سٹرائک ہو جائے, یا آپ کا اوپوننٹ جو ہے تو ایڈجرمنٹ دے دے, یا پھر اگر ہم ریٹ میں آ جائیں وہ 3 مہینے میں لگتا ہے تو اس کے کمٹس نہ ہو, تو پینڈنسی تو بڑھے گی. نہ چلیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اگر عدلیہ کو سیاسی اور سفارشی کلچر سے پاک کر دیا جائے تو جج صاحبان بآسانی
आजादाना फैसले कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते। सियासत को एक अलग कर दिया जाए अदलिया से तो बहुत आसान हो जाएगा। प्रेशर जो मैंने फील किया और सुना है अपने बड़ों से, तो प्रेशर होता है, आप एक सियासत का फैमिली इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए। आप एक फैमिली लॉयर हैं, कभी आपके ऊपर भी कोई प्रेशर आया? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज तक नहीं। और अगर आया भी है तो किस तरह चला? मैं प्रेशर लेने वालों में से नहीं हूँ। ये अल्लाह का एहसान है। मुझे टफ सिचुएशन में काम करते हुए मजा आता है। जितना मुझे टफ टाइम दिया जाए उसमें मेरी लर्निंग होती है। मैडम, क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज साहिबान बाखूबी खिदमत अंजाम नहीं दे पा रहे हैं, जिसकी वजह से आईनी अदालतें कायम की गई हैं? बाखूबी अंजाम दे रहे हैं, लेकिन पेंडेंसी और उस काम को डिवाइड कर दिया जाएगा कि जैसे ही आपने कहा कि केसेस पेंडिंग है बहुत ज्यादा, तो उन्होंने इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनल अदालत बना ली कि हाँ अगर दूसरे केसेस को देख लिया जाए तो आईनी जितने मुकदमात है वहां देख लिए जाएंगे। 26वीं आईनी तरमीम और 27वीं आईनी तरमीम जो पेश की गई है पार्लियामेंट से पास कराई गई है, इस बारे में आपकी क्या राय है? मैं इस पे कहूंगी नो कमेंट्स। राइट। अदलिया को कैसे आजाद कराया जाए? अदलिया आजाद है अगर समझे तो। अदलिया तो आजाद ही है, लेकिन वो उस प्रेशर को ना ले जो उन पे डाला जाता है। मैडम, हुकूमतें माजी से लेकर मौजूदा वक्त तक आती रही जाती रही, 1973 में आइन में तरमीम करती रही। क्या आप समझते हैं कि ये अपनी जाती मफादात के लिए कराई जाती है या अवाम के फलाह बहबूद के लिए? जाती मफादात के लिए कराई जाती है। अवाम के लिए होते तो ये ऐसे इश्यूज क्रिएट ना होते। अवाम तो पाकिस्तान की कुचली जा रही है जाती मफाद के लिए। अभी रिसेंटली जो इश्यूज आपके सामने, मैं उनको हाईलाइट नहीं करूंगी, लेकिन जो जजेस का आया, जो समरी साइन नहीं हो रही, वो क्या था? जस्टिस जहांगीर साहब का डिग्री का जाली मैटर सामने आया। इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस ने उन्हें नोटिफाई कर दिया। आप क्या समझते हैं कि इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस साहब के ये अहकामात लाजिम थे या सुप्रीम जुडिशल कमीशन के? सुप्रीम जुडिशल कमीशन के। ऐसा अमल क्यों किया मैडम? एक वकील है, वो वकालत करते करते एडवोकेट जनरल बनता है, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान, फिर वो जज बनता है। डिफरेंट फॉरम पे उसकी डिग्रीज पड़ी हुई है, उस वक्त क्यों नहीं इशू हुआ? तो यही बात जो अभी आपने सवाल किया उसका जवाब आ गया है कि यहाँ इदारों का, यहाँ सियासत का अमल दखल, अगर ये ना होता तो ये आज इशू होता। हमारे जजेस को आजाद नहीं छोड़ा जाता, डिफरेंट एंगल से उनको प्रेशराइज किया जाता। मैडम, जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ना बनाने की वजूहत क्या थी? फिर अगेन मैं कहूंगी नो कमेंट्स। आप क्या समझते हैं कि अगर अदलिया आजाद हो जाए तो जज साहबान बाखूबी आसानी से फैसले कर सकते? बिल्कुल कर सकते, अभी भी कर रहे हैं। बाज बहादुर जजेस हैं। पेशावर हाई कोर्ट तक मैं तो फखरन कहूंगी अपने इस KPK के जजेस को, जो हमारा फखर है, वो किसी भी प्रेशर से आजाद मैंने नहीं देखा अपने शोबे वकालत में कि मेरा एक पुख्तून जज हो और वो किसी प्रेशर में आया, चाहे वो हाई कोर्ट का है, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का, चाहे वो सबऑर्डिनेट कोर्ट का हो। आप क्या समझते हैं कि काले कोर्ट में और अदलिया में काली भेड़ियां पाई जा रही हैं? बिल्कुल पाई और अगर पाई जाती है तो इनको कैसे निकाला? बिल्कुल पाई जा रही है। कैसे निकाला? ये मिलके, मैंने कहा ये मिलके, जैसे ही आपने मुझे जेली डिग्री का बताया तो ये एक मुहिम चलाई गई, और ये जो मफाद की गेम और ये मनी गेम है, और ये चंद लोग हैं, ये तमाम नहीं है। अगर मिल के काम किया जाए तो बहुत जल्दी इनका, अगर आप जाए 2007, इन बेड़ों को हमने हटाया नहीं था, ये काले कोर्ट नहीं हटाया था। अगर फिर मुहिम चलाई जाए तो हम एक हाथ है, एक मुट्ठी है। लेकिन एक पीछ पे नजर नहीं आता आजकल वकला, तो इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं ना। आपको पता है बैक पे क्या चले जा रहे हैं। अगर एक मेहनती और सच्चा वकील है और उसने अगर आवाज उठाई तो फिर उसके खिलाफ क्या होगा? उसकी डिग्री को भी चैलेंज किया जाएगा। आपके सूबे की बात करते हैं। आपके सूबे में बेताशा कुर्बानियां दी, APS का मसानिया सामने है, मासूम बच्चों की जानें जाया हुई। अगर सियासतदान, ब्यूरोक्रेसी, सूबाई हुकूमत एक पिच पर आकर दहशत गर्दी का खात्मा के लिए कोई कदम उठाए तो खत्म हो सकती है? बिल्कुल खत्म हो सकती है। दहशत गर्दी सिर्फ KPK की हद तक है।
جی اور پھر کے میں بھی یہ ایک محفوظ جگہ جسے ہم کہتے ہیں اس جہاں تمام ایجنسیاں بیٹھی ہوتی ہیں عدالت، وہاں پہ آنا آپ اگر دیکھو تو اس میں چند سال پیچھے ہم جائیں تو جو اٹیک ہوا تھا، جی تو میں کہتی صرف کہ اگر یہ ایک وہی بات ایک ہاتھ ہو جائے، جی یہ نہ کہیں کہ یہ پختون ہے، یہ نہ کہیں کہ یہ خیبر پختونخوا ہے، ہم ایک ہیں۔ اگر ہم ایک ہیں تو ہم پنجاب بھی ایک ہے، سندھ بھی ایک ہے اور بلوچ بھی ایک ہے۔ جب یہ ایک ہاتھ ہے تو پھر دہشت گردی صرف خیبر پختونخوا میں کیوں؟ جی یہ آج کل کرائم اور جرائم کے حوالے سے KPK کی کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں ایفرٹ کی جا رہی ہے ابھی جو اگر ہم پولیس کو دیکھیں اور اگر ادر اداروں کو دیکھیں تو تمام ایفرٹ کر رہے ہیں، لیکن آل پاکستان میں ہو رہے ہیں، یہ ایشوز ہو رہے ہیں۔ کیوں کہ غربت، میں یہ کہوں گی لا علمی، دین و دنیا سے دوری، اور سب سے بڑی بات جو ہمارے ہاتھ میں آیا ہوا ہے دجالی فتنہ موبائل۔ جی وہ دیکھتا ہے کسی کے ہاتھ میں 7 لاکھ کا موبائل ہے تو کسی کے ہاتھ میں 5 لاکھ کا موبائل ہے، تو وہ اس کو حاصل کرنے کے لیے وہ شارٹ کٹ پہ جائے گا اور شارٹ کٹ کرائم کی طرف اسے لے کے جائے گا۔ دہشت گردی کے خاتمے کے حوالے سے آپ حکومت وقت کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ تمام اداروں سے میری یہی ریکویسٹ ہے کہ اگر ہمیں نگلیکٹ نہ کیا جائے، اس پہ توجہ دی جائے، اور خیبر پختونخوا بھی آپ لوگوں کا صوبہ ہے، پٹھان بھی آپ لوگوں کے بھائی ہیں، اور اس چیز کو اگر فیڈریشن دیکھ کے اس پہ کام کرے تو بہت جلدی ختم ہو جائے گی۔ ایران امریکہ جنگ بندی کے تحت پاکستان کو جو عزت اور مقام ملا، پھر مارشل عاصم منیر وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف نے جو کردار ادا کیا ہے، آپ کا کیا سمجھتی ہے کہ اس سے سفارتی تعلقات مزید مضبوط ہوں گے؟ مضبوط ہوں گے اور مضبوط ہوئے۔ ابھی میں آپ کو اگر بتاؤں تو میں عمرہ گئی ہوئی تھی، اور جدہ سے جب ہم آ رہے تھے وہاں جو پاکستان کا ایجنڈا تھا، اور پھر وہ جو ایگریمنٹ ابھی ریسنٹلی ہوا ہے اور ایران کا اور سعودیہ کا، تو یہ ایک فخر ہے، یہ ہمارے لیے آنر کی بات ہے کہ پاکستان کو اتنا مطلب اللہ تعالیٰ نے گرین پاسپورٹ اور گرین کارڈ کو بہت عزت ملی ہے، شکر الحمدللہ تمام دنیا میں۔ جی کیا آپ کو آپ کا صوبہ اور پاکستان روشن نظر آتا ہے؟ بالکل آتا ہے، بالکل آتا ہے، میرا پاکستان ہمیشہ کشمیر پہ بات کرتے ہیں میڈم۔ 48 لاکھ کی آبادی آزاد جموں کشمیر کی، 10 ضلع بنے میں 38 مطالبات ایکشن کمیٹی کے کہ ہمارے حقوق ہمیں واپس دیے جائیں، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کے حقوق آپ کو واپس دیے جائے، اس کی سٹرگل کے لیے تمام پاکستانی قوم، تمام عوام آپ کے ساتھ ہے، حکومت آپ کے ساتھ ہے، انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ لوگوں کو بہت کچھ ملے گا، اور یہ سٹرگل جو آپ لوگوں کی محنت ہے رنگ لائے گی۔ راولہ کوٹ کا سانیہ پوری دنیا کے سامنے موجود ہے، بے تحاشا قربانیاں ہوئی ہیں ابھی حال ہی میں عام انتخابات سے قبل۔ میرپور کو لاک ڈاؤن کر دیا گیا، اس حوالے سے آپ کے پاس کیا الفاظ ہیں شہیدوں کے لیے؟ یہ ہمارے بھائی ہیں، یہ جو سانحہ ہوا ہے ان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے قائد صاحب کمیٹی کے سربراہ بھی ہیں، تو انشاءاللہ تعالی جو بھی ہو سکا ہم کریں گے۔ کشمیری ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے ساتھ تھے، ہوں گے اور رہیں گے انشاءاللہ۔ کشمیر میں عام انتخابات کے بعد نئی حکومت سازی ہونے جا رہی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کشمیر کو حقوق مل پائیں گے؟ ہمیں اچھی امید رکھنی چاہیے، انشاءاللہ تعالی، ہوپ سو۔ کشمیر نیوز چینل کی سالگرہ 20 اگست 2026 یعنی کہ کل منعقد ہو رہی ہے اسلام آباد میں، جس میں جسٹس عباد الرحمان لودھی صاحب مہمان خصوصی ہیں اور یوسف رضا گیلانی صاحب، اس حوالے سے آپ کشمیری عوام کو کیا پیغام دینا چاہیے؟ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے اور ہمارے قریب ہے، یہ کبھی تنہا نہ تھے نہ ہوں گے، ہم آپ لوگوں کے ہر خوشی غم میں ساتھ ہیں، کشمیر پاکستان سے الگ ہو ہی نہیں سکتا، اور ہم ساتھ ہیں ہر آپ لوگوں کے۔ بہت شکریہ میڈم آپ کا وقت دینے کا۔ پاکستان زندہ باد، کشمیر پائندہ باد۔